बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी ज़िंदगी जो कुछ भी है और जो कुछ भी होगी, उसका इन्हिसार दो बातों पे है। पहली बात और दूसरी बात। दूसरी बात का ताल्लुक़ बहुत हद तक पहली बात से है, दूसरी बात बहुत हद तक पहली बात पे डिपेंडेंट है, लेकिन इसके बावजूद भी इतनी अहमियत की हामिल है कि उसको अलग से लिखना और बोलना ज़रूरी है, क्योंकि उसके लिए कुछ एक्स्ट्रा एफ़र्ट भी करना पड़ती है। लिहाजा उसको महज पहली का हिस्सा समझकर उसका ज़िक्र ना करना गलत होगा। दो बातें कौन सी हैं? पहली बात कि हम सोचते क्या हैं, व्हाट वी थिंक, और दूसरी ये कि हम बोलते क्या हैं। बोलना या लिखना एक ही बात है, हम बोलते क्या हैं। और ये जो पहली बात है, ये जुज़वी तौर पे डिपेंड करती है कि हम सुनते क्या हैं, हम पढ़ते क्या हैं। सुनने को और पढ़ने को बहुत कुछ मुयस्सर है, लेकिन हम किसका इंतखाब करते हैं, ये तो मेरी और आपकी अपनी डिस्क्रिशन पे है। बहुत हद तक हमारी डिस्क्रिशन पे है, मुकम्मल नहीं है, लेकिन उसमें से कौन सा एक्सेप्ट करके अपनी सोच का हिस्सा बनाना है, ये मुकम्मल मेरा और आपका अपना सवाबदीदी इख्तियार है। अब किसी बंदे ने कोई बात कह दी, फैमिली मेम्बर हो सकता है, दीगर कोई XYZ कोई हो सकते हैं, उन्होंने कोई बात कह दी। अब इस पे तो हमारा कंट्रोल नहीं है कि उन्होंने, बहुत कम ही कंट्रोल है कि वो उन्होंने क्या बात कह दी। हमारे कानों ने सुन ली, हमारी आंखों ने देख ली, हमारे जहन तक पहुंच गई, यहाँ तक तो हमारे इख्तियार में नहीं है। लेकिन उसको हम क्या रंग देते हैं, उसकी क्या इंटरप्रिटेशन करते हैं, क्या उससे मानी अखज़ करते हैं, ये मेरा और आपका खालिस्तन अपना डिस्क्रिशन है। एक वीडियो हमने देखी, एक हमने सोशल मीडिया की एक पोस्ट हमने पढ़ी, लिखने वाले ने जो लिखा, पहली बात तो ये है कि ये एक हद तक मेरा और आपका डिस्क्रिशन है कि हम क्या देखते हैं, क्या सुनते हैं, और फिर उससे क्या नतीजा अखज़ करते हैं, ये तो मेरा और आपका मुकम्मल तौर पे हमारा अपना डिस्क्रिशन है। तो भाई बात ये है कि ये हो गया पार्ट 1, और पार्ट 2 के हम सोचते क्या हैं, पार्ट 3 के हम बोलते या लिखते क्या हैं। आप यकीन जानिएगा, इतनी सी बात जो है हमारी ज़िंदगी को जहन्नुम भी बना सकती है, जन्नत भी बना सकती है, कामयाब भी बना सकती है, नाकाम भी बना सकती है। और ये कोई हरकोलियन टास्क नहीं है, ये कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है, ये कोई इम्पॉसिबली डिफ़िकल्ट चीज़ नहीं है, ये कुछ ऐसा नहीं है कि जिसके लिए हमें एक PhD जितनी तालीम होना ज़रूरी हो, जिसके लिए हमें बहुत ज़हीन होना ज़रूरी हो, जिसके लिए हमें बहुत आसूदा हाल एफ्लुएंट होना ज़रूरी हो। कोई चीज़ इनमें से ऐसी नहीं है कि जो इन कामों के लिए हमारे लिए लाजिम ठहरती हो। अब यकीन कीजिएगा, इतना सा काम कर लें, हमारी ज़िंदगी, मैंने अर्ज़ किया था, जन्नत भी बन सकती है, जहन्नुम भी बन सकती है, पॉजिटिव रेवोल्यूशन भी आ सकता है, डिस्ट्रक्टिव किस्म की जो चेंजेस हैं वो भी, तबाहकुन किस्म की तब्दीलियाँ जो हैं वो भी आ सकती हैं, और हम एक एवरेज इंसान भी रह सकते हैं। यानी एक तरफ तो हो गया कि बहुत आला चले गए हम, और एक तरफ ये कि जो लोग बहुत बुरी गलत सिमत के अंदर निकल गए, और एक वो लोग के जो आम से लोग हैं, जो ऐसे काबिल ज़िक्र ही नहीं हैं, जिनकी बहुत बड़ी तादाद है, हम वो भी बन सकते हैं। ये सारा कुछ मेरे और आपके अपने ऊपर मुनहसर है। अब हम किस बात का इंतखाब करते हैं, हमें करना क्या चाहिए, व्हाट टू डू,
وٹ از دا نٹی گریٹی آف دس ایکچولی. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم بھائی دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر ہم نے لوگوں سے پازیٹیو بات کی ہوگی، محتاط رویہ اختیار کیا ہوگا اور پازیٹیو باتیں کی ہوں گی، تو انشاءاللہ ہمیں سننے کو بھی پازیٹیو باتیں، بہت حد تک پازیٹیو باتیں ملیں گی، یا کم سے کم اس قدر ڈسٹرکٹیو تو نہیں ہوں گی نا کہ جو ادروائز ہمارے غیر ذمہ دارانہ طرز عمل جو ہے، ہماری غیر ذمہ دارانہ گفتگو جو ہے، اس کے نتیجے میں جو ہے ہمیں مل سکتی ہے. تو اس حد تک تو ہمارا گویا کہ اس کے اوپر کنٹرول رہا. اچھا جی، اب کیا کیا جائے؟ وٹ ٹو ڈو ناؤ. بات یہ ہے کہ دوسری بات یہ ہے کہ ہم سوشل میڈیا وغیرہ پہ ہم کیا دیکھتے ہیں، ہم کیا پڑھتے ہیں، ہم کیا سنتے ہیں. اب اس میں میرا اور آپ کا بہت سارا اپنا ڈسکریشن ہے. پہلی بات پہ ہمارا کتنا ہے، اس پہ تھوڑا ایکسپلین کرنا پڑتا ہے، لیکن اس پہ تو ایکسپلین بھی نہیں کرنا پڑتا. ہمیں سمجھ جانا چاہیے کہ بھئی اس میں میرا اتنا جو ہے، میری رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ میں پازیٹیو چیزوں کو اور میں کنسٹرکٹیو چیزوں کو میں دیکھا کروں، میں سنا کروں. ٹھیک ہو گیا جی. اچھا، دوسری بات یہ کہ ہم سوچتے کیا ہیں. ہم جو کچھ سوچتے ہیں اس پہ وہ پہلے اس پہ ڈپینڈنٹ ہے کہ ہم نے کیا سوشل میڈیا وغیرہ پہ ہم نے کیا دیکھا ہے، ہم نے کیا سنا ہے، ہم نے کیا پڑھا ہے، ہم نے لوگوں سے کس طرح انٹریکشن کیا ہے. سوچ اس پہ ڈپینڈنٹ ہے. لیکن یہاں پہ بھی اگر ہم محنت کریں اور ہم کیا کریں کہ ہم اس کو فلٹریشن پلانٹ جو ہے اور ٹریٹمنٹ پلانٹ جو ہے، یہ ٹریٹمنٹ پلانٹس کیا ہوتے ہیں، یہ دیکھیں، یہ جو انڈسٹریل ویسٹ ہوتا ہے وہ بہت ٹاکسک ہوتا ہے اور وہ بہت زہریلے مواد اس کے اندر شامل ہوتے ہیں. اس کے اندر اب کچھ پانی ہوتا ہے جو انڈسٹریز استعمال کرتی ہیں، کچھ دیگر کیمیکلز کو استعمال کرتی ہیں. ان کو پھر کیا ہوتا ہے کہ ان کو کہہ لیں کہ ٹریٹ کرنا پڑتا ہے تاکہ وہ جو ہے حیات جو ہے انسانی اور جنگلی حیات جو ہے اس کے لیے وہ ڈسٹرکٹیو نہ رہے. اس کو کچھ اور کیمیکلز وغیرہ ملا کے اس کو نیوٹرلائز کرنا پڑتا ہے. اس کے جو بہت ہی زیادہ مضر اثرات ہیں ان کو ختم کرنا پڑتا ہے. ہمیں اپنے ذہن کے اندر ایک کنورٹر لگانا ہے، اور ہمارے اندر ذہن کے اندر لگا ہوا کنورٹر جو ہے وہ تاکہ اگر کوئی نگیٹو چیز آ بھی گئی ہیں، ٹاکسک چیزیں آ گئی ہیں، ہم ان کو ٹریٹمنٹ ہم ان کا کریں، ہم ان کو ٹریٹ کریں، گویا کہ ہم ان کو کنورٹ کر، ہم بہرحال اس سے پازیٹیوٹی کے اندر ہم کنورٹ کر لیں. یہ جو کر لے گا، یقین جانیے گا، وہ ونر ٹھہرے گا. اور پھر اگلی بات کہ ہم کیا بولتے ہیں، کیا لکھتے ہیں، کیا ہم بولتے ہیں. بولنا بڑا محتاط کام ہے، اور بولنا محتاط کام ہے. ہمیشہ پازیٹیو بولیے گا. جو لوگ ایبسنٹ ہیں بالخصوص ان کے بارے میں ہمیں پازیٹیو بولنا چاہیے. آپ یقین کیجیے گا، اتنا سا کام کر لینے سے میری اور آپ کی جو زندگی ہے، ہم اس کو ایک ایسی شاہراہ پہ ڈال سکتے ہیں، ایک ایسے ٹرین کے ٹریک پہ ڈال سکتے ہیں کہ جہاں سے آگے جو کامیابی اور کامرانی کی سمت کے اندر جاتا ہے، جو ناکامیوں سے ہمیں بچاتا ہے، جو زہریلی زندگی سے بچاتا ہے، جو خوبصورت زندگی تک ہمیں لے کر جاتا ہے.